बाटे चलो मुस्कुराहट चलो बाटे खुशियाँ के फिर आया रमजान, रमजान और गम, रमजान और गम, रमजान और गम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। जी मदनी चैनल के नाज़रीन, आज एक मरतबा फिर हम प्रोग्राम लेकर आ गए हैं, जिस प्रोग्राम का नाम है रमज़ान और हम। रोज़ाना कोई ना कोई टॉपिक पर हम बातचीत करते हैं और आज हमारा टॉपिक है फजूल खर्ची, कम खर्च में घर को कैसे चलाया जाए। तो आइए इस हवाले से लोगों से बातचीत करेंगे। क्या बातचीत होती है आप भी सुनिए, आप भी देखिए। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। रमजान और गम, रमजान और गम, रमजान और गम, रमजान और गम। बाटे चलो मुस्कुराहट चलो बाटे खुशियाँ के फिर आया रमजान। हमारा प्रोग्राम है रमज़ान और हम, माशाअल्लाह। और रोज़ाना हम कोई ना कोई टॉपिक लेकर आते हैं और आज हमारा टॉपिक है अखराजात। अखराजात जो है फजूल खर्ची, अखराजात बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं, फजूल खर्ची बढ़ गए, क्या कहेंगे? अखराजात लोगों के यूँ पूरे नहीं हो रहे हैं कि वो फिजूल खर्चियाँ कर रहे हैं और दीन से वाबस्तगी कम है। और असल वजह ये, हम मदनी चैनल से रिलेटेड बात करेंगे। हम लोग मदनी चैनल देखें, अल्हम्दुलिल्लाह उधर बहुत फैज़ मिलता है। किन किन कामों में फजूल खर्ची हो रही है? किन किन कामों में फजल खर्च हो रहा है? जैसा कि भाई शादी तो सीधे सादा शादी भी होता है ना। बताइए भाई, कम खर्च में घर कैसे चलाएं? है मुश्किल? मियाना रवि से जबरदस्त जबरदस्त ये, और जो सादगी है जो हमारे इस्लाम में बताया गया है जबरदस्त। उस तरह से ये है। अच्छा यूँ है, आपका तो ताल्लुक ये होटल से ही है, लोग खाना वगैरह खाने आते हैं, चाय पी रहे हैं, पराठा अंडा पराठा वगैरह खा रहे हैं जी। लोग ज़ाया भी कर रहे हैं। जी 10-20 बंदे में होता है कि ज़ाया कर लेते ज़ाया भी कर रहे हैं, जी ज़ाया भी हो रहा है। हमारी ज़रूरियात जो हैं वो हमें कम करना पड़ेंगी ना। जबरदस्त। जैसे कि हमारे घर में एसी हैं, फ्रिज हैं। पहले लोग गुजारा करते थे, आज गुजारा नहीं करते। नहीं गुजारा हो रहा है। अखराजात के हवाले से बिल्कुल आपने वजह फरमाया कि बहुत बढ़ गए हैं, उसके हिसाब से फजूल खर्ची बहुत ज़्यादा है। अगर हम अपनी फजूल खर्ची को कंट्रोल करें और ज़रूरत असलियत से तजावुज़ ना करें तो ये महंगाई कोई मायने नहीं रखती। इत्तेदाल में रहना इत्तेदाल में रहना चाहिए। जितनी आपकी आमदनी है उस हिसाब से खर्च करना चाहिए। जबरदस्त। अपने चादर के मुताबिक पैर फहराने चाहिए। लोग इफ्तार के वक्त भी कर रहे हैं, ज़्यादा एहतमाम कर रहे हैं, एहतमाम इतना कर रहे खाया हैं। नहीं जा रहा, बिल्कुल। तो ज़ाया हो रहा है। तो भाई मैं तो उन लोगों को ये मैसेज देना चाह रहा हूँ कि भाई जितना खा सकते हैं उतना लेकर आओ, फजल खर्ची नहीं किया करो बस। जबरदस्त जबरदस्त, हाँ। फजूल खर्ची ना करें। फजूल खर्ची तो हम लोगों ने खुद अपनी एक्स्ट्रा जो ख्वाहिशात हैं उसको ज़्यादा कर लिया है, तो फजूल खर्ची में एडिशन हो गया। सही। वरना जो इस्लाम ने हमें बताया है उस लिहाज से अगर हम लेके चलें तो बेहतर ज़िंदगी गुजार सकते हैं हम बेहतर है, लोग। बहुत अच्छी बात है। किन किन कामों में लोग फजूल खर्ची कर रहे हैं? ज़्यादातर तो ये है कि अपनी नफसानी ख्वाहिशात को लोग ज़्यादातर मद्देनज़र रखते हैं और जो मतलब दुनिया के कामों में खर्च करना दुनियादारी में लग गया, इस वजह से सबसे ज़्यादा होता है। सही। जैसे कि शादी ब्याह में भी देखा जाता है कि वहाँ पे भी फजूल खर्ची बहुत ज़्यादा होती है। हालांकि अब अगर आप निकाह करते हैं बिल्कुल सादगी से तो उसमें मतलब आपकी कोई फजूल खर्ची नहीं, लेकिन गाने बाजे और हमारे यहाँ फिर ये ये तो गुनाह के भी काम है, उसको गुनाह के खर्चा काम किया भी है, है। ऊपर से इसमें खर्चे किया जाता है, इसमें बाकायदा प्रोग्राम्स किए जाते हैं, डांसर्स बुलाए जाते हैं इसमें। अच्छा ये बताइए कि कम खर्च में हाँ। घर कैसे चलाएं? नहीं चल सकता है घर। नहीं हो सकता। वो इसी वजह से कि अपनी तनख्वाहों से ज़्यादा लोगों के शौक़ हैं, फजूल खर्चियाँ वैसे ही बहुत हैं। अब यूँ है कि बाज़ दफ़ा तो यूँ होता है कि सैलरी आने की बाज़ दफ़ा लोगों को खुशी नहीं होती है क्योंकि जाने के इंतज़ाम हुए हैं। बिल्कुल ऐसे ही है। मैसेज देना चाहूँगा कि जितने भी बीइंग अ मुस्लिम कि हमें चाहिए कि हम अपनी जो ज़रूरत असलियत से उससे तजावुज़ ना करें और एक दायरा कार में रहकर अपनी ज़रूरत को परचेज़ करें तो इंशाल्लाह ये महंगाई हम कंट्रोल कर सकते हैं। ज़बरदस्त ज़बरदस्त। अब सैलरी आपको मिली है, अब सैलरी बिल पर आपको 25,000 मिली, 50,000 मिली। अब आप शुरू दिन में अच्छा खा पी लें और फजूल खर्ची में उड़ा दें तो एंड के दिन में आप कर्जा ही ले रहे होंगे। कर्ज़े ही ले रहे तो आपने उस तरफ भी ध्यान रखना है। हाँ, अब परेशानी से बचने के लिए इस्तेदाल में रहना चाहिए। अपने जबरदस्त। चादर के मुताबिक पैर फैलाने चाहिए। जितनी आपकी इस्तात है उस हिसाब से ही चलना चाहिए, भले आपकी आमदनी लाखों में हो या हज़ारों में हो या 100 रुपये में हो। मैं तो ये समझता हूँ इस्तेदाल बहुत बड़ी चीज़ है। जबरदस्त। बात दफ़ा
ہوتا ہے کہ وہ سامان جو ہے کسی اور کو دے سکتے ہیں لیکن وہ ضائع کر دیا جاتا ہے, اور تو رزق کی بھی بے حرمتی ہے کہ وہ ضائع ہو رہا ہے. اس سے قطع نظر کہ مہنگائی ہو گئی, مہنگائی تو ہو گئی, اب ایک مرض لگ گیا, اب اس کو دور کرنے کے لیے علاج کرنا ہے. اب مہنگائی بہت ہے, یہ تو بہت سبھی بول رہے ہیں, لیکن اب کیا کریں کہ مہنگائی ہو گئی ہے. اب فضول خرچی کن کن کاموں میں کی جا رہی ہے؟ فضول خرچی تو ہر چیز پہ ہوتی ہے, ہوٹل میں بیٹھ کے فضول خرچی ہوتی ہے. صحیح ہے, ہر چیز پہ گھر میں کھانا کھا سکتے ہیں لیکن بالکل ہوٹلوں پہ زیادہ فضول خرچی ہوتا ہے. صحیح. اسی لیے جو ہوٹلوں پہ زیادہ کم خرچ کرنا چاہیے, اس لیے اچھا ہے کہ گھر میں انسان خرچ کرے تو بہت فائدہ ملتا ہے اس سے. اور بعض تو بہت مہنگے ریسٹورینٹ ہیں. ہاں بہت مہنگے, 10-12 ہزار کا کھانا ملتا ہے. اس سے تو اچھا ہے کہ گھر کے لیے 1 کلو گوشت اٹھا کے گھر میں کم خرچے پہ گزار کر سارے گھر والے کھا سکے. آج کل ان لوگوں نے یہ فیشن بنا لیا کہ ہر چیز فیشن پہ. اب زیادہ تر سادہ کپڑا, کیا کرتا شلوار پہننا چاہیے ہمیں, نئی پینٹ شرٹ ہے, یہ وہ, اس چیز کی فضول خرچی بہت زیادہ بن گئی ہے ہم نوجوان لڑکوں میں. زیادہ اچھا, بعض دفعہ تو اپنے ہی کپڑے دیکھ کے بول رہے تھے یہ سوٹ بھی ہے میرے پاس, یہ سوٹ بھی ان کو پتہ نہیں چلتا, اتنے زیادہ بھر لیتے ہیں. یہ بھی فضول خرچی استعمال میں ہی نہیں ہو رہا ہے, استعمال نہیں ہو رہا ہے, خرید کے رکھے ہوئے پتہ ہی نہیں چل رہا ہے. ایکسٹرا فضول پڑے میں, فضول پڑے میں استعمال ہی نہیں ہو رہا ہے. ایک چیز استعمال ہی نہیں ہو رہی ہے تو پھر اتنا ایکسٹرا کرنے کی ضرورت کیا تھی؟ یا کسی کو دے دیتے, اس کا بھلا ہو جاتا. اگر اسی کو روتے رہیں گے مہنگائی ہے, مہنگائی تو کم ہونے سے رہی, لیکن چلانا ہے. جا رہی کم تو نہیں آ رہی جی, اوپر تو جا رہی, کم کا نام نہیں آ رہی. تو بھائی ہم کس طرح کن باتوں کا دھیان رکھیں؟ جو ضروری کام ہے وہی کریں, فضول کام مائنس کرے. فضول کام کے لیے ٹائم نہیں دے کوئی بندہ. اچھا ہے, زبردست. اب یہ اپنے پر غور کریں کہ کن کاموں پہ تھوڑا سوچیں گے نا تو انشاءاللہ تعالی اچھا گزارا ہو جائے گا. ورنہ یوں ہے کہ جتنے بھی روپے آتے رہیں گے اور پلاننگ نہیں کی ہوئی ہے تو پھر پریشان ہے. بعض دفعہ لوگ شادی کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں, مکان بنانے کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں, پلاننگ نہیں ہے, بغیر پلاننگ شروع ہو جاتے ہیں. اور شادی میں تو خاص طور پر فضول خرچی بہت ہوتی ہے, بہت زیادہ. بس ہمیں قرضہ لے کر فضول خرچی کر رہے ہوتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ خیر فرمائے, عافیت فرمائے. اچھا, لوگ زیادہ تر فضول خرچی کہاں کر رہے ہیں, کن کاموں میں ہو رہی ہے؟ آج کل دنیاوی معاملات میں زیادہ فضول خرچی نظر آتی ہے. جیسے کہ اب عید کا تہوار ہے اور اس میں نت نئے ڈیزائن کے جو کپڑے ہیں, مہنگے سے مہنگے وغیرہ کی طرف جانا. ایک سمپل اور سادہ کپڑا بھی پہنا جا سکتا ہے, لیکن ہم جا رہے ہیں برانڈ کی طرف. ایک تو پیسے نہیں ہیں اور اوپر سے جو ہے خواہشات بہت ہیں. خواہشات تو بہت زیادہ ہے لوگوں کے, بہت زیادہ خواہشات ہیں لوگوں کے. کوئی بھی ایک چیز بتائیں کہ بھائی, جیسے باتیں تو بہت ساری ہیں, کوئی بھی ایک بات کہ اس میں جو ہے نا وہ کم خرچ میں یہ کام ہو سکتا ہے. ہاں ہو سکتا ہے, لیکن انسان اگر کوشش کرے تو بالکل ہو سکتا ہے کم خرچ پہ. اب یہ ہے کہ پیسے جس کے پاس کم ہے نا تو وہ بول رہا ہے بھائی فضول خرچی نہیں کریں, اس کو قدر ہے نا پیسوں کی, اس کو قدر ہے. اور جس کے پاس پیسے وغیرہ آ گئے اس کو قدر ہی نہیں ہے, فضول خرچی. آپ دیکھیں ہوٹل پہ بھی جس طرح کہ چائے کا ہوٹل وغیرہ ہوتا ہے, بعض لوگ جو مجبوری میں کھانے والے ہوتے ہیں نا کہ اپنا پیٹ کم بھرنے کے لیے آتے ہیں, تو ان کا انداز جو ہے نبا تلا ہوتا ہے منگوانے کا, اور جس کے پاس جیبیں بھری نہیں ہے اور اس کا انداز ایسا ہوتا ہے کہ بچ جاتا ہے اور پھر وہ ضائع ہو رہا ہوتا ہے. تو چاہے پیسے زیادہ ہوں چاہے پیسے کم ہوں, لمیٹڈ ایسا ہی ہے. تو یہ کہ اناج ہے یہ کتنی محنت سے بنا ہے, آپ کے دسترخوان پر آیا ہے, تو اس کی آپ نے قدر و قیمت کرنی ہے. ٹھیک ہے, آپ جب اسٹارٹ کرتے ہیں آپ پہلے اپنا بجٹ دیکھ لیں, یہ بجٹ کتنا ہے, پھر اس کے بعد جو ہے آپ وہ چیز کام اسٹارٹ کرنا شروع کریں. مکان بنانے کا ہوتا ہے تو یہ ہے کہ اگر وہ مکان جو ہے 50 لاکھ میں بننا ہے تو اب جب بڑھتے وہ جو ہے وہ 70 لاکھ میں پہنچ جاتا ہے. تو اس کے لیے اپنا سیونگ کرنا پڑتا ہے, تھوڑا سیونگ کرنا پڑتا ہے, بچانا پڑتا ہے, اور اس کے بعد پھر آپ کو گھر بنانا یا جو کرنا ہے وہ اس کے لیے. اور بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ دوسرے کے پیسے ہوتے ہیں تو پھر وہ دل بحرم یعنی خوب فضول خرچی ہو رہی ہوتی ہے, اور جب اپنا ہوتا ہے, اپنے ہاتھ سے ہوتا ہے, اپنا کمایا ہوا ہے, تو اس وقت انداز بدل جاتا ہے. میں ذرا آپ کو ایک حکایت سناؤں. ایک بچہ تھا جو کہ بہت زیادہ فضول خرچی کرتا تھا, تو اس کے والد اس کو سمجھاتے تھے بیٹا یہ نہیں کرو یوں, تو اس کی سمجھ میں نہیں آتا تھا, وہ پیسے بہت زیادہ خرچیا کرتا تھا. تو ایک دن اس کے والد نے اس کو پیسے دینا بند کر دیا. وہ کہا کہ تم کرو خود. اب وہ کما کے لے کر آیا تو اس کو چند سکے ملے, تو اس کے والد نے کہا کہ جاؤ یہ سکہ تم کنویں میں ڈال دو. تو بولا کیوں ڈال دوں, ٹھیک ہے. اور یوں ہے کہ جب اپنا کمایا ہوا تھا تو یہ ہے کہ ایک روپے کا ایک سکے کا جو حساب کتاب ہے, تو پھر والد نے اس کو سمجھایا. تو اسی طرح یاد رکھیں, جب آپ دوسروں کا مال اس طرح خرچ کر رہے ہیں اور جب اپنا مال ہے تو اس کو بچا کے خرچ کر رہے ہیں, تو یہ بھی ایک سیکھنے والی بات ہے کہ فضول خرچی کسی بھی جگہ پر ہونی نہیں چاہیے.
ٹھیک ہے. اور اگر یہ ذہن بن جائے نا, اگر بچپن سے ہی بڑے ہو کر بھی ایک اچھی عمر میں آگے ذہن بن جائے تو بہت سارے کاموں سے بچ سکتے ہیں. جہاں خرچ کرنا ہے لاکھ روپے, وہاں 1 روپیہ بھی نہیں بچانا ہے, تو لاکھ پورے خرچ کرنا ہے. اور جہاں جو ہے آپ نے 1 روپیہ خرچ کرنا ہے تو وہاں پر 2 روپے نہیں ہوں گے. تو اچھا ذہن رکھیں, انشاءاللہ تعالیٰ اچھی باتیں ہی ذہن میں آئیں گی. ضرورت اصلیہ کی جو چیزیں وہ رہ جاتی ہیں اور ہم برانڈ کے پیچھے جو ہے اس میں رہ جاتے ہیں, جس کی وجہ سے ہماری جو ہے کہ بجٹ آؤٹ ہوتا ہے اور پھر ہم مہنگائی کا شکار ہوتے ہیں. وہ کہا جاتا ہے نا کہ جتنی چادر اتنے ہی پاؤں پھیلانے چاہیے. اگر آپ کا بجٹ آپ کو معلوم ہے کہ آپ کے پاس کتنے پیسے ہیں, اب اس میں گھر بھی چلانا ہے آپ نے, رشتہ داریاں بھی نبھانی ہیں, اسکول بھی ہے, فیسیں ہیں بچوں کی, ٹیوشن وغیرہ کی, بہت سارے کام ہیں, تو بجٹ پہ بھی نظر رکھیں. ماشاءاللہ یہ چھوٹے سے بچے بھی ہمارے ساتھ ہیں. کیسے بچے, کیا نام ہے آپ کا؟ احمد رضا. احمد رضا, بڑا پیارا نام ہے. کچھ سنائیں گے آپ؟ جی. کیا سنائیں گے؟ کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے, یا مدام بس میرا مدینہ ہے. واہ بھائی واہ احمد. کہاں مدینے سے میرے آقا میں اٹھ کے جاؤں, کہاں مدینے سے کیا کوئی دوسرا مدینہ ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. احمد رضا پڑھتے ہیں آپ؟ جی. پڑھتے ہیں, کیا پڑھتے ہیں؟ بھول گئے؟ اسکول میں پڑھتے ہیں, مدرسے میں پڑھتے ہیں, کہاں پڑھتے ہیں؟ میں ٹیوشن پڑھتا ہوں. ٹیوشن پڑھتے ہیں اور مدرسے اور اسکول. ارے سب پڑھ رہے ہیں آپ, چلیں اچھی بات ہے. اچھے پڑھنا ہے, دل لگا کے پڑھنا ہے. ٹھیک ہے میرے بچے, ماشاءاللہ ماشاءاللہ. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر مبارک میں داخل ہوئے تو روٹی کا ٹکڑا پڑا ہوا تھا. پھر پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے روٹی کے ٹکڑے کو دیکھا تو پھر آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ جس قوم سے بھاگی ہے لوٹ کر نہیں آئے گی. تو اپنے گھر والوں کو بھی سمجھایا کہ قدر و قیمت تو یہ ہے کہ روٹی کا ٹکڑا نظر آ جائے یا کوئی ذرات نظر آ جائیں یا فروٹ ضائع ہو رہے ہیں تو ہمیں بھی یہ انداز اپنانا چاہیے کہ بھائی یہ کیوں ضائع کیوں ہو رہا ہے. ضائع نہ ہو, کھا لیا ایک اچھی بات ہے, لیکن فروٹ ہو گئے, کھانے پینے کی چیزیں ہو گئیں, اور بچوں کی ابھی سے تربیت ہو, بیٹا منگوائیں, آپ 2 منگوا لیں, 3 منگوا لیں. آئس کریم کھانے کا بڑا شوق ہوتا ہے تو منگوا تو لی لیکن کھائی نہیں جا رہی ہیں, پھر بعد میں ابو آپ کھا لیں, کیوں منگوائی؟ تو جتنا کھانا ہے اتنا منگوانے کا ایک یہ انداز ہو. چلے میں آپ سے ایک سوال بھی کرنے لگا, ٹھیک ہے؟ انسان نے مردے کو دفن کرنا کس سے سیکھا؟ آپ سے بھی یہی سوال ہے. انسان نے مردے کو دفن کرنا کس سے سیکھا؟ 3 اشارے دیتا ہوں, کوے سے, یا انسان نے انسان سے سیکھا, یا پھر شیر سے. انسان نے مردے کو دفن کرنا کس سے سیکھا؟ میں آپ کو 3 اشارے دے رہا ہوں. ایک ہے انسان سے ہی سیکھا, یا پھر جو ہے کوے سے سیکھا, یا پھر شیر سے. ان 3 میں سے انسان دفنانا کوے سے سیکھے ہیں. کیسے پتا چلا؟ میرے کو پتہ ہے, جب تھوڑا تھوڑا یاد آ رہا ہے, جو ابیل اور بابیل کون سا ہے وہ, جو اور عورت کے اوپر جو اس کا قتل ہو گیا تھا نا, تو اللہ تعالیٰ نے کوہ بھیجا, کوے کے ذریعے سے اس کو سمجھایا اور دوسرے کوے کو مارا, اس نے کٹا کھودا اور دفنایا اسے. زبردست زبردست زبردست. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے, شاد و باد رکھے. کوے سے. کوے سے کچھ یاد آ گیا ہے؟ آپشن کے بعد یاد آ گیا. جی ہاں, آپ کا جواب درست ہے. 3 اشارے دے رہا ہوں, ٹھیک ہے؟ ایک ہے کوا, انسان نے انسان سے سیکھا, یا پھر شیر سے. ان تینوں میں سے ایک ہے انسان سے ہی سیکھا. انسان سے سیکھا ہوگا نا. انسان نے مردے کو دفن کرنا کوے سے سیکھا, کوے سے, یاد رکھنا ہے. یہ میں آپ سے ایک سوال بھی کرنے لگا ہوں, ٹھیک ہے؟ فیل عربی میں ایک جانور کو کہتے ہیں, اس جانور کا نام معلوم ہے آپ کو؟ میں آپ کو اشارے دیتا ہوں, ٹھیک ہے؟ ہاتھی, شیر, یا پھر جو ہے وہ زیبرا. ہاتھی, شیر, زیبرا, ان 3 میں سے ایک ہے. ہاتھی ہوگا. ہاتھی ہوگا, یہ ہاتھی کہہ رہے ہیں. فیل عربی میں کس جانور کو کہتے ہیں؟ ہاتھی, شیر یا زیبرا؟ ہاتھی. ہاتھی. چلیں, 2 لوگوں نے ہاتھی کے بارے میں بتایا. فیل عربی میں ہاتھی کو کہتے ہیں, اور جب قرآن پاک میں بھی نا سورہ فیل, تو سورہ فیل تو یہ ہاتھی والا واقعہ ہے اس کے اندر, تو یاد رکھیں. اب ذہن میں رہے گا, پکا رہے گا. میں تھوڑا بہت ذہن میں تھا, اب چلو پورا ذہن میں ہو گیا, ماشاءاللہ. یہ بتائیے, ایک صحابی کا جب نام آئے گا تو کیا لکھا جائے گا, کیا پڑھا جائے گا؟ جب صحابی کا نام آئے گا تو کیا لکھا صحابی کا نام کیا بولیں گے ان کے ساتھ؟
जैसे किसी बुजुर्ग के हाथ लिखते हैं रहमतुल्लाहि अलैह, रज़ी अल्लाह ताला अन्हा लिखेंगे, रदी अल्लाह ताला अन्हा। ताला अना, जब किसी साहबी रसूल का नाम आए तो उस पर कहना चाहिए कि रदी अल्लाह ताला अन्हु। अनहो, जी, ये रदी अल्लाह अना का, ये रदी अल्लाह अनहो। आप क्या कहते हैं? रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। अनहा। अन्हा। अब आपके उस तरफ आ गए, ठीक है। अब दो बातें आ गई, रदी अल्लाह, अच्छा इसको रजी नहीं पढ़ना है, कुछ लोगों की जबान से रजी निकलता है, रदी पढ़ना है, ठीक है। दुआद रदी अल्लाह अनहा या अनहो, ठीक है। तो ये दो बातें हैं, अनहा या अनहो। तो याद रखें, जब एक सहाबी का जिक्र होगा तो उनके नाम के साथ लिखा भी जाएगा, पढ़ा भी जाएगा, रदी अल्लाह अनहो, रज़ी अल्लाह अन्हु। अच्छा इसको भी ये रदी पढ़ेंगे, सो रदी अल्लाह अन्हु। अनहो। आप अनहो कह रहे हैं, आप क्या कह रहे हैं बाबा? हम भी अनहो कह रहे हैं। अनहो कह रहे हैं, ठीक है ठीक है। जब भी किसी सहाबी का, एक सहाबी का जिक्र होगा तो पढ़ा जाएगा रदी अल्लाह अनहो। माशाअल्लाह, जवाब दुरुस्त है, जबरदस्त जबरदस्त। मदीने शरीफ के मशहूर कब्रिस्तान का नाम बताइए, मदीने शरीफ के मशहूर कब्रिस्तान का नाम। दो हैं, एक जन्नतुल बकी और एक जन्नतुल माला है। जन्नतुल माला, माला। आप क्या बता रहे हैं? जन्नतुल बकी। जन्नतुल बकी, जन्नतुल माला मक्के के करीब है जी, मक्के में ही है, मक्के में ही है। मक्के में ही है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। कुछ लोग कहते हैं अरबी या अरबी, सही तलफ्फुज क्या है? अरबी। दोबारा, अरबी। अरबी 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 अरबी। और लोग क्या बोल रहे हैं? अरबी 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 अरबी। अरबी नहीं है, ये है सही अरबी। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। एक आदत हम लोग शामिल करते हैं अपने प्रोग्राम में, और आज एक आदत के बारे में बात करेंगे। कभी उससे घर में कोई तकरीब होती है, शादी ब्याह वगैरह की, तो कुछ लिफाफे वगैरह आते हैं, तो उसको खोल के, ठीक है पैसे दिए, लेकिन लिखा जाता है, ये लिखते क्यों है? नाम, मतलब आपकी पहचान हो जाए, नाम के शनाख्त हो जाए, इसलिए लिखते हैं कि लिफाफे तो बहुत सारे लोग पहचान हो गई, लिफाफा खुला, ये भाई हो गया, भाई इसने इतने दिए, मामू के यहाँ से इतने आए, दोस्त ने इतने दिए, ये तो पता चल गया, लेकिन लिख क्यों रहे हैं? लिखने का कॉन्सेप्ट यही है कि आपकी पहचान हो जाए कि आप, ये लिफाफा किस घर से आया है, या अच्छा। किस फला आदमी ने दिया है, उसकी पहचान होना ज़रूरी है, क्योंकि लिफाफे तो बहुत सारे होंगे। हमारे पठानों में तो इस तरह नहीं होता है, ना लिफाफे में पाफे नहीं होते, न किसी ने आज तक दिया हुआ है। वो अपना तकरीब हम अपने तरफ से कर देते, लिफाफे वाला सिस्टम हमारे तरफ। अच्छा कुछ चलें भाई, ये है, ये भी एक रिवाज है कि जिसके घर की तकरीब है वो खुद अपना अपना कर ले, न देंगे न लेंगे। लोग वैसे दौरे हाजिर में जो लोग ये करते हैं ना, वो बदला देने के लिए भी और लेने के लिए भी, बदला देने के लिए भी, लेने वो के किस लिए। तरीके से कि फुला ने इतने दिए, फुला ने 5,000 दिए, फुला ने 10,000, तो हम इसकी शादी में इतने देंगे। अगर किसी फुला ने 1,000 रुपए दिए तो हम इसकी शादी में 1,000 रुपए भाई दिए। ये जो है 2025 चल रहा है जी, हमारे घर में जो तकरीब हुई वो 2025 में हुई, अब इनकी होगी 2030 में, तो फिर वही लेके बैठेंगे, ये क्या करेंगे? अच्छा करना चाहिए, तो ज्यादा करने चाहिए, लेकिन लिख लोग क्या क्यों रहे करते हैं, वो लिखते इसीलिए हैं, ज्यादातर लोग इसीलिए लिखते हैं कि इसने अगर 5 दिए तो हम भी 5 देंगे, इसने अगर 1,000 दिए तो हम भी 1,000 ही देंगे। जी, यहाँ दुल्हन वाले अपने आप को, वो दुल्हन के लड़की को अपने तरफ से चीज़ें देते हैं। हमारे पठानों में रिवाज है कि हम लड़के वाले लड़की को देते हैं। अच्छा ऐसा भी है, लेकिन बात पठानों के ऐसे होगा, लिखने का भी होगा, इतनी बड़ी कौम है। बिल्कुल बिल्कुल। तो भाई हर कौम के अपने अपने रस्म और रिवाज हैं, अल्लाह ताला अच्छे रिवाज डाले, अच्छे रिवाज उन्होंने लिखे आता है कि ये वापसी आपने देने हैं, वापसी देने और बढ़ा के देने। ये कर्जा दिया है क्या वापसी देना है? बिल्कुल ऐसे ही है। अच्छा, वो कर्जा है, वो कर्जा है, बोले भाई ये लिखो। हाँ ये लिखो, ये देना है। याद दहानी के लिए लोगों का एक राइज है कि जहाँ से भी लिफाफा आया तो वो लिख लेते हैं कि अगर उनके यहाँ कोई तकरीब होती है जैसे कि, और फिर हमें देना पड़े तो उसका रिटर्न उस सूरत में देना चाहिए, क्योंकि इंसान भूल जाता है। 1 साल बाद आती है कोई तकरीब, 1.5 साल बाद आती है, तो वो देना आज वो रजिस्टर खोला जाता है। हाँ। देखें भाई इसमें इन्होंने कितने दिए थे। अच्छा उन्होंने अपने हिसाब से दे दिए जी, आप अपने हिसाब से देंगे बिल्कुल, या फिर जो लिखा उन्होंने जो दिया था उस हिसाब से देंगे? इस वक्त तो राइज यही है कि जो दिया था उससे बढ़कर ही दिया जाता है, कि अगर उन्होंने 1,000 रुपए दिए तो डेफिनेटली मैं चाहूंगा, या लोग चाहते हैं कि हम 1,500 या 2,000 दें। एक तो अकाउंट होता है कि भाई कितने आए हैं। अच्छा, दूसरा ये है कि जब कल को उनके यहाँ कुछ तकलीफ होगी तो देख के दिया जाएगा। देख के दिया? हाँ, वर्के पे लिखा हुआ भाई उसने इतने दिए थे। ये तो खैर ऐसी बात है कि जितनी आपकी इस्तेताद है उसके हिसाब से आपको देने हैं। सही है।
जैसे बेटी की शादी है, बहन की शादी है, भले उनके घर से कुछ ना आया हो लेकिन आपको अच्छी रकम देनी है वहाँ पे। भाई ने बिल्कुल सही कहा कि लोगों का आजकल का माइंडसेट ये बन गया क्या है कि जिसने जितने दिए हैं उसको उतने ही दिए ये जाएंगे। तो अदला बदला हो गया, हाँ, अदला बदला कर रहे हैं। तो बात यही है ना, बात सही कही है भाई ने। अच्छा फिर ये भी है उनके घर से ज्यादा अफराद आए थे तो वो ज्यादा दे के चलेगा, फिर ये बात है हम तो 4 लोग हैं, ये बातें भी आ रही होती हैं। हाँ, ये भी होता है अक्सर कि जिसने ज़्यादा दिया उसको ज़्यादा, जिसने कम दिया उसको कम। मैं इन दोनों भाइयों की बात से मुतफिक हूँ। वो ऐसा हो रहा है हमारे माशरे में और ये सेम सूरत हाल है। माशाल्लाह सब अपनी अपनी एक बात बता रहे हैं कि इस वजह से लिख रहे हैं। चलें जी, ये बताइए किन बुजुर्ग के मज़ार की पिक्चर है, आ रहा है दिन में? चलें भाई को दें, कुछ आ रहा है दिन में, आप भी देखिए जी। मदीना शरीफ, मदीना शरीफ, मदीना शरीफ में नहीं है ये गौस पाक, गौस पाक, आप गौस पाक कह रहे हैं, आ रहा है कुछ चेंज कर रहे हैं आप शायद। मेरे ख्याल से गौस पाक का है। गौस पाक का मज़ार तो नीले रंग का है, उनका जो गुंबद है मज़ार शरीफ का गुंबद जो है नीले रंग का है। दाता अजमेर शरीफ, दाता अजमेर शरीफ, दाता अजमेर शरीफ, ये 2 बातें कर दी हैं आपने। दाता अजमेर शरीफ, दाता साहब का मज़ार कहाँ है? बात बढ़ा दी आपने तो। मुल्तान में, मुल्तान में दाता साहब रहमतुल्लाह का मज़ार है लाहौर में, ठीक है। हिंद में है बरेली शरीफ में, बरेली शरीफ में आला हजरत का मज़ार है। आला हज़रत रहमतुल्लाह ताला का मज़ार है। हमारे इमाम अहले सुन्नत, मुजद्दिद दीन व मिल्लत, रहबर शरीयत, हाँ, इमाम अहमद रज़ा खान फादिल बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह, इमाम अहमद रज़ा फादिल बरेलवी रहमतुल्लाह मज़ार ताला अलैह। मुबारक है, मज़ार मुबारक आपका बरेली शरीफ में। बरेली शरीफ हिंद में आपका मज़ार मुबारक है। अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ है कि अल्लाह पाक हमारे आज के प्रोग्राम को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए, आमीन बिजाहि नबी अमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बाटे चलो मुस्कुराहट चलो बाटे खुशियाँ के